जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा। मैं इसको दोबारा कहता हूं, जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद। तुम जिहाद के माने नहीं जानते। और जिहाद और धर्म युद्ध होगा, लोकशाही में लोकतंत्र में धर्म युद्ध होगा। तुम कब तक हिंदू मुस्लिम करोगे? तुम अमित शाह और मोदी तीनों बैठकर भी मेरी जबान का मुकाबला नहीं कर सकते, याद रखो। बिहार में नहीं, पूरा देश में मदरसा बंद होना चाहिए। हमारा देश को मुल्ला का जरूरत नहीं है। मैं तो ओसामा बिन लादेन को गंभीरता से लेता हूँ और अमेरिका ने उनको एक बार समुद्र में फेंक चुका है, तो रघुनाथपुर भी दोबारा समुद्र में फेंक देगा। मदनी को अविलंब फांसी दी जाए और जितने भी इनके ठिकाने हैं सबसे पहले दारुल उलूम देवबंद उस पर तुरंत बुलडोजर चलाया जाए। इस मदनी ने जिहाद की कॉल दे दी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कासिमी मीडिया में खुशामदीद। हजरत मौलाना महमूद मदनी साहब के बयान से पूरे देश में हंगामा मचा हुआ है। अब उसको लेकर यति नरसिंहानंद ने एक बहुत ही खतरनाक बयान दे दिया है। वो कह रहा है कि मौलाना महमूद मदनी को फांसी दी जाए। साथ ही साथ उसने कहा कि देवबंद पर बुलडोजर चला दिया जाए। ये देश के लिए बहुत ही खतरनाक है और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से वो गुहार लगा रहा है कि आप सख्त से सख्त कार्रवाई करिए, अन्यथा भारत में हिंदुओं का रहना दुश्वार हो जाएगा। भगवान महादेव शिव और जगत जननी मां जगदम्बा के चरणों में नमन करते हुए शिव शक्ति धाम रातना से मैं श्री पंचदशनाम जूना अखाड़े का महामंडलेश्वर यति नरसिंहानंद गिरी अपने साथियों और शिष्यों के साथ मैं उत्तर प्रदेश के परम आदरणीय यशस्वी मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी महाराज जी के चरणों में अनुरोध करना चाहता हूं कि अरशद मदनी को अविलंब फांसी दी जाए। अरशद मदनी को अविलंब फांसी दी जाए। अरशद मदनी को अविलंब फांसी दी जाए और जितने भी इनके ठिकाने हैं सबसे पहले दारुल उलूम देवबंद उस पर तुरंत बुलडोजर चलाया जाए। योगी जी, अगर आपने ये काम नहीं किया तो आप ये समझ लीजिए कि इस मदनी ने जिहाद की कॉल दे दी है। इस मदनी ने जिहाद की कॉल दे दी है। इन्होंने समझ लिया है कि अब भारत में इतनी आबादी हो चुकी है इनकी कि अब ये आर्मी से, पुलिस से, सारे सिस्टम से लड़ सकते हैं। और जब इसने जिहाद की कॉल दे दी है तो अब जितने भी मुसलमान मोहम्मद, कुरान और अल्लाह पर विश्वास करते हैं सब जिहाद करने लगेंगे अपने अपने तरीके से। और इस जिहाद का अर्थ होगा कि ये हम सबकी हत्या करेंगे, हमारी बेटियों को मंडियों में बेचेंगे और हमारे मठ मंदिरों को तोड़कर सारी धरती पर अपना कब्जा करेंगे। आप सोचिए कि यही यति नरसिंहानंद जो रोज एक दूसरे समुदाय की नस्ल कुशी का बयान देता रहता है, खुलेआम कहता फिरता है कि जब तक मैं इस्लाम को और मुसलमानों को खत्म नहीं कर देता हूं तब तक मैं आराम से और चैन से नहीं बैठूंगा। तो इसको लेकर मीडिया में कोई चर्चा नहीं होती, कोई बहस तक नहीं होती। लेकिन अगर यहाँ पर एक आम मुसलमान भी अगर कोई हिंदू धर्म के खिलाफ या हिंदू के पंडितों के खिलाफ, बाबाओं के खिलाफ एक लफ्ज भी बोल दे तो इतना बवाल मचेगा, इतना बवाल मचेगा कि उसको देशद्रोह साबित करके फांसी के फंदे पर लटका दिया जाएगा। लेकिन यहाँ अगर दूसरी तरफ यति नरसिंहानंद जैसा कुत्ता इंसान भोगे तो उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। तो इसी हकीकत को तो मौलाना महमूद मदनी साहब ने अपनी स्पीच में खोला है। अब वो शख्स ये भी कह रहा है कि मौलाना महमूद मदनी जो है वो जिहाद की बात कर रहे हैं। आप सोचिए, जो दिन भर गाली देता हो, दूसरे समुदाय को नफरत से देखता हो, इस्लाम को जड़ से मिटाने की बात करता हो, सोते जागते उठते बैठते हर वक्त उसका एक ही काम हो मुसलमानों को गाली देना, इस्लाम के खिलाफ जहर उगलना, वो शख्स जो है आज अहिंसा की बात कर रहा है। आप समझिए कि कैसे दिन आ चुके हैं। रही दूसरी बात, मौलाना महमूद मदनी साहब ने मध्य प्रदेश के भोपाल में एक जलसे के अंदर कहा कि आज देश में हालात इतने बिगड़ चुके हैं कि जिहाद जैसे अल्फाज को भी दुष्प्रचार किया जा रहा है, बदनाम किया जा रहा है। तो इसमें गलत क्या है भाई? आप देखिए, आए दिन थूक जिहाद, लैंड जिहाद, लब जिहाद, पता नहीं कैसे कैसे जिहाद के नाम जो है इन्होंने निकाल दिए हैं। सुनिए जरा असदुद्दीन ओवैसी साहब क्या कह रहे हैं। तुम जिहाद के माने नहीं जानते। मोदी जी जरा बताइए और जिहाद का डेफिनेशन क्या है? अमित शाह बताओ और जिहाद का डेफिनेशन क्या है? तुम अयोध्या में हार गए, कैसे हारे? फडणवीस बोल रहे और जिहाद और धर्म युद्ध होगा, लोकशाही में लोकतंत्र में धर्म युद्ध होगा। अरे फडणवीस, तुम कब तक हिंदू मुस्लिम करोगे? सुनो देवेंद्र फडणवीस,
तुम अमित शाह और मोदी तीनों बैठकर भी मेरी जबान का मुकाबला नहीं कर सकते, याद रखो। अब बोले और जिहाद, कल तक लव जिहाद था, फिर जमीन जिहाद, फिर एक जॉब जिहाद, अब और जिहाद हुआ। अगर कोई आदमी सांस भी ले रहा है तो हर उस चीज में इन्होंने जिहाद का नाम जोड़ दिया है। आप सोचिए मौलाना महमूद मदनी साहब ने क्या गलत कह दिया। उन्होंने कहा जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा। साथ ही साथ उन्होंने अपने बयान के अंदर ये भी कहा, अपनी स्पीच में ये भी कहा कि चूंकि भारत एक लोकतांत्रिक देश है, एक सेकुलर देश है, तो यहाँ पर जिहाद करना या जिहाद जैसी बात करना ये मायने नहीं रखती है, क्योंकि यहाँ पर सब जो है एक लोकतांत्रिक तरीके से होता है, एक जमहूरी तरीके से होता है, लेकिन उसके पीछे मंशा सोचिए। ये वाज़ेह होना चाहिए कि इस्लाम में जिहाद एक मुक़द्दस दीनी फरीज़ा है। जिहाद कुरान में कई मानों के लिए इस्तेमाल हुआ है, लेकिन जिस माने के लिए भी इस्तेमाल हुआ है, फ़र्द से लेकर समाज और इंसानियत की भलाई, उनकी सरबुलंदी और उनकी इज्जत व वक़ार के क़याम के लिए हुआ है। जहाँ जंग व क़िताल के माने में इस्तेमाल हुआ है, वो भी जुल्म फसाद के खात्मे और इंसानियत की बका के लिए है। इसलिए जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा। मैं इसको दोबारा कहता हूं, जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा। तमाम ही आसमानी मज़ाहिब में गौर कीजिएगा, तमाम ही आसमानी मज़ाहिब में जुल्म के खिलाफ खड़े होना एक अखलाकी जिम्मेदारी है। इस्लाम में भी जिहाद का बुनियादी मकसद जुल्म का खात्मा, अमन का क़याम और हक का दिफा है। ताहम यह हकीकत जहन नशीन रहनी चाहिए कि नंबर एक, जिहाद कोई इनफरादी, निजी या इंतकामी कार्रवाई नहीं। नंबर दो, सिर्फ एक जिम्मेदार और शरई उसूलों के मुताबिक कायम रियासत ही जिहाद का फैसला कर सकती है। नंबर तीन, हिंदुस्तान जैसे जमहूरी और सेकुलर मुल्क में जहां इस्लामी रियासत का कोई तसव्वुर मौजूद नहीं, वहां जिहाद के नाम पर कोई गुफ्तगू मौजूए बहस ही नहीं। उन्होंने अदालत पर, सुप्रीम कोर्ट पर भी सवाल उठा दिया। उन्होंने मुसलमानों के साथ हो रही लगातार ज्यादतियों पर भी सवाल उठाया। याद रखिए, सुप्रीम कोर्ट उस वक्त तक ही सुप्रीम कहलाने का मुस्तहिक है जब तक आईन की पाबंदी करे, कानून के हुकूक का ख्याल रखे। अगर ऐसा न करे तो वो इखलाकी तौर पर भी सुप्रीम कहलाने का हकदार नहीं। तो उन्होंने क्या गलत कर दिया। एक तरफ हेमंता बिस्वा शर्मा जैसा चीफ मिनिस्टर आसाम का, वो मुसलमान की प्रॉपर्टी को, मुसलमान की जायदाद को, मुसलमान के मदारिस को खत्म करने की बात करे और मुसलमानों के मदारिस पर ताला लगा देने की बात करे और मौलवी मुल्लाओं से नफरत की बात करे, तो उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती, उस पर कोई एक्शन नहीं होता। गोदी मीडिया तक में उसका कोई चर्चा भी नहीं होता, उस पर कोई हंगामा बरपा नहीं होता। लेकिन वहीं दूसरी तरफ एक आलिम दीन और एक ऐसा आलिम दीन जिनके आबाओ अजदाद का हिंदुस्तान की आजादी में, हिंदुस्तान की हुर्रियत में नुमायां किरदार रहा हो, जिनका किरदार नाकाबिले फरामोश रहा हो और जिनकी कुर्बानियों के बगैर भारत की आजादी नामुकम्मल और अधूरी है, वो आलिम दीन अगर मुसलमानों के हुकूक और मुसलमानों की प्रॉपर्टीज और मुसलमानों की जायदाद को तहफ्फुज देने की बात करे, तो उस पर इतना हंगामा कि अब उसको लेकर तमाम गोदी मीडिया जो है वो चीख रहे हैं कि महमूद मदनी की मंशा क्या है, महमूद मदनी क्या सोच रहे हैं, महमूद मदनी अंदर से क्या सोच रहे हैं। क्या इस देश में जब बाबरी मस्जिद का जजमेंट आया तो सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं कहा कि उसके नीचे मिला ढांचा ये साबित नहीं करता कि वहां कोई मंदिर था? क्या सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं कहा कि बाबरी मस्जिद डेमोलिश करना वहां एक इल्लीगल था, कानूनी अपराध था? क्या सुप्रीम कोर्ट ने आस्था की बुनियाद पर फैसला नहीं सुनाया? तो फिर हजरत मौलाना महमूद मदनी साहब जो भी बात कह रहे हैं, उन बातों पर इतना चिल्लाने की जरूरत क्या है, इतनी जरूरत क्या है? ये तो अदालतों को तय करना है कि जब सामने वाला कोई भी हो, चाहे वो मुसलमान हो, दलित हो, पिछड़ा हो, आदिवासी हो, अगर कोई भी हो, अगर वो ये कहे कि मुझे सुप्रीम कोर्ट पर एतमाद नहीं है, तो फिर सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी है वो ये तय करे, वो जनता के विश्वास को डगमगाने न दे, वो जनता के विश्वास को टूटने न दे। जब सुप्रीम कोर्ट पर भरोसा जताने की बात आती है तो सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी होती है कि वो बिना पक्षपात और बिना भेदभाव के अपना फैसला सुनाए और वो जो दे रहा है फैसला, उस फैसला पर जनता का भरोसा भी बना रहे। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में अभी बुलडोजर पर रोक लगाई थी, लेकिन क्या हुआ? धड़ल्ले से उस रोक की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और सीजीआई BR गवई साहब रिटायर होने के बाद कहते हैं कि मेरी जर्नी का सबसे अहम फैसला जो था वो बुलडोजर पर रोक लगाने वाला फैसला था। लेकिन उसका क्या असर हुआ? अब सुप्रीम कोर्ट का देता है कि हम क्या करें। तो फिर आप
آپ کیوں ہیں؟ جب آپ کے فیصلوں کی مان سمان ہی نہیں رکھا جا رہا ہے، جب آپ کے فیصلوں کو لاگو ہی نہیں کیا جا رہا ہے اور آپ بالکل بے بس نظر آ رہے ہیں، تو پھر اس کے کیا معنی ہیں؟ تو مولانا محمود مدنی صاحب جب کہتے ہیں سپریم کورٹ اسی سمے سپریم ہے جب تک اس کے فیصلوں سے نیائے جھلکتا ہے یا نیائے دکھتا ہے، انیتھا وہ سپریم کہلانے کے حقدار نہیں ہے۔ ساتھ ہی ساتھ حضرت مولانا محمود مدنی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے کہا کہ آج بھارت میں چاہے وہ 3 طلاق ہو یا وقف ترمیمی بل ہو، لگاتار مسلمانوں کی دھارمک پہچانوں پر حملہ کیا جا رہا ہے، لگاتار ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، آرتھک طور پر، سماجی طور پر ہر طریقے سے ان کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور حاشیے پر دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو اس میں انہوں نے کیا غلط کہا؟ کیا آپ نہیں دیکھتے ہیں کہ آئے دن ویڈیو سامنے آتی رہتی ہیں کہ آپ کسی بھی مسلم دکاندار سے سبزی لینے کا بائیکاٹ سنتے ہو؟ کیا ابھی آپ کو ویڈیو نظر نہیں آ رہی ہے کہ کچھ غنڈے ہیں جو ماتھا پر تلک لگا کر گلے میں بھگوا گمچھا ڈال کر دکانیں بند کروانے چلے جاتے ہیں؟ کیا آپ یہ ویڈیو نہیں دیکھ رہے ہیں؟ تو اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ سو نہیں رہے ہیں، سونے کی نوٹنکی کر رہے ہیں، کیونکہ جو سو رہا ہوتا ہے اسے جگایا جا سکتا ہے اور جو سونے کی نوٹنکی کر رہا ہو اسے نہیں جگایا جا سکتا۔ تو حضرت مولانا محمود مدنی صاحب کے بیان پر تو بحث ہو رہی ہے، چرچا ہو رہی ہے، لیکن انہوں نے جو چنتا ویکت کیا، انہوں نے جن خدشات کا اظہار کیا، جو کنسرن دکھایا ہے کہ اس ملک کے اندر حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں، اس پر کوئی بحث نہیں کر رہا۔ آخر کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ ایک مائنورٹی کا نیتا اور ہندوستان کی سب سے بڑی تنظیم جمعیت علماء ہند کا ادھیکش، صدر، یہ سب کہنے پر کیوں مجبور ہو رہے ہیں؟ سوال اس پر ہونا چاہیے تھا، بحث اس پر ہونی چاہیے تھی، لیکن الٹا انہیں کو کٹ گھڑے میں کھڑا کر دیا گیا۔ تو پھر جب وہ کچھ الگ بات کر رہے ہیں، سوال اٹھا رہے ہیں، تو پھر جس طریقے سے آپ پورا میڈیا ریئیکٹ کر رہے ہیں، بی جے پی ریئیکٹ کر رہی ہے، RSS ریئیکٹ کر رہی ہے، کانگریس تک بھی ریئیکٹ کر رہی ہے، تو اس کا مطلب صاف ہے کہ ان کی بات میں دم ہے۔ حضرت مولانا محمود مدنی صاحب جو ہے وہ ہندوستان کی موجودہ استھتی کے بارے میں حقیقت بیانی کر رہے ہیں، سچ بول رہے ہیں، بس آپ لوگوں کو ان کی باتیں ہضم نہیں ہو پا رہی ہیں۔ آپ لوگوں کے تمام بڑے بڑے علماء جو ہیں، جو بڑے بڑے نیتا، جو RSS راشٹریہ مسلم منچ سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، آپ کے گنگان گاتے رہتے ہیں، جو آپ کے ہر ہاں میں ہاں ملاتے رہتے ہیں، وہ آپ کے لیے صحیح ہے۔ اور اگر مولانا محمود مدنی صاحب یا مولانا ارشد مدنی صاحب سوال اٹھا دیتے ہیں تو وہ آپ کے دشمن ہو جاتے ہیں، اور پھر آپ ان کو ایسے فریم کرتے ہو جیسے یہ دیش کے سب سے بڑے دشمن ہوں۔ ابھی حال ہی میں مولانا ارشد مدنی صاحب نے بیان دیا تھا کہ آج اس ملک کے اندر بھارت میں مسلمانوں کو کمزور مان لیا گیا، بانجھ سمجھ لیا گیا ہے۔ نیو یارک میں، برٹین میں ایک مسلم میئر بن سکتا ہے، لیکن بھارت میں وائس چانسلر تک نہیں بن سکتا، حالانکہ ابھی بھی کئی ایسے ادارے ہیں، ایسی کئی یونیورسٹیز موجود ہیں کہ مسلم چانسلر ہیں وہاں، لیکن وہ آئیڈیالوجی کے بیسس پر RSS کی وچار دھارا کو فالو کرتے ہیں۔ مودی، RSS، بی جے پی کی جی حضوری کرتے ہیں۔ اسی لیے تو مولانا ارشد مدنی صاحب کہہ رہے تھے کہ آج اگر کوئی ایک سوتنتر سنویدھان اور RSS ورودھی اگر کوئی چانسلر بننا چاہے تو اس ملک کے اندر نہیں بن سکتا ہے، اور یہ حقیقت بھی ہے۔ لیکن سوچئے، حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب پر میڈیا جو ہو ہلا مچا رہی ہے، جو ہنگامہ برپا کر رہی ہے اور اس کو ہندو مسلمان بنانے کی کوشش کر رہی ہے، ہندو مسلمان رنگ دینے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ مولانا محمود مدنی صاحب اور مولانا ارشد مدنی صاحب نے اپنے حق، اپنے ادھیکار اور رائٹس اور اپنے تحفظ کے لیے آواز اٹھائی ہے، وہ میڈیا یتی نرسنگھانند کے اس بیان کو نہیں اٹھاتی، جو شریع عام کہتا ہے کہ میں اسلام کو ختم کر دوں گا، مسلمانوں کو مٹا دوں گا، میں مسلمانوں کو اس ملک کے اندر رہنے نہیں دوں گا، اس کی زندگی کا مقصد ہی ایک ہے۔ اور اب یہی یتی نرسنگھانند یہ سب کہہ رہا ہے کہ مولانا محمود مدنی کو پھانسی دی جائے، مطالبہ کر رہا ہے دیوبند پر بلڈوزر چلایا جائے۔ تو جو آدمی لگاتار سماج کو، معاشرے کو بانٹنے کا کام کر رہا ہو، جو کھلے عام دھمکی دے رہا ہو، دوسرے دھرم کے لوگوں کی آستھا کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہو، اس پر خاموشی کیوں ہو جاتی ہے؟ اس پر خاموشی ہو جاتی ہے، اس پر ستا کا سنرکشن مل جاتا ہے۔ دھیریندر شاستری ہندو راشٹر بنانے کے لیے ایک یاترا کرتے ہیں، پورا پروٹوکول ملتا ہے، وہ یاترا نکالتے ہیں، اس پر میڈیا سوال کھڑا نہیں کرتا، سوال نہیں اٹھاتا، لیکن جیسے ہی حضرت مولانا محمود مدنی صاحب اور ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کچھ سوالات اٹھا دیتے ہیں، ان پر بی جے پی اور تمام میڈیا، گوری میڈیا جو ہے وہ بلبلانے لگتے ہیں۔ تو آپ سوچئے،
ایک طرف ہے یتی نرسنگھانند اور ہیمنتا بسوا شرما جیسا انسان، اور دوسری طرف محمود مدنی صاحب۔ محمود مدنی صاحب اپنی حفاظت کی بات کر رہے ہیں، اپنے رائٹس کی بات کر رہے ہیں، وہی دوسری طرف یتی نرسنگھانند وہ مسلمانوں کو مٹانے کی اور اسلام کو ختم کرنے کی بات کر رہا ہے، ہنسا کی بات کر رہا ہے، لیکن وہ پھر بھی جو ہے صحیح ہے، اور مولانا محمود مدنی صاحب غلط ہیں۔ تو اس سے یہ بات صاف ثابت ہو جاتی ہے کہ مولانا محمود مدنی صاحب جو باتیں کر رہے ہیں ان کی باتوں میں دم ہے، اور آج کے ہندوستان اور آج کے آزاد بھارت کی سچائی ہے۔ باقی آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے آپ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیجئے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، لیکن اگر آپ نے AS قاسمی میڈیا ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہلے پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔